in life there's one thing जिसके ऊपर हम बिल्कुल फोकस नहीं करते, और वो वोकैबलरी है। हम जब ग्रो कर रहे होते हैं ना, तो हमारे माँ बाप ने हमें हमेशा बताया कि बेटा अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल किया करो, बेटा अच्छी लैंग्वेज बोला करो, और तू तड़ा करके नहीं बात किया करो, आप जनाब करके बात किया करो, अच्छे लहजे में बात किया करो, किसी के साथ मिसबिहेव नहीं करना, और जो भी अल्फाज इस्तेमाल करने हैं वो खूबसूरती के साथ बोलने हैं, वो खूबसूरत अल्फाज बोलने हैं। ये आखिर खूबसूरत अल्फाज से होता क्या है? क्यों अच्छी वोकैबलरी हमें यूज़ करनी चाहिए? क्यों हमें नेगेटिव वर्ड्स नहीं यूज़ करने चाहिए? मैं हमेशा जिक्र करती हूँ बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, जो हमने लिटरेचर पढ़ा है, जो हमने हिस्ट्री का मुतालिया किया है, उससे हमें ये पता चलता है कि उन्होंने हमेशा अपने बच्चों को बेइंतहा मोहब्बत के साथ बुलाया। जब बुलाया, दिल का टुकड़ा, मेरी आँखों की ठंडक, मेरे दिल का चैन, इस तरह के अल्फाज के साथ अपने बच्चों को मुखातिब किया। अब आप एक लम्हे के लिए ये इमेजिन करें कि आपको आपकी वालदा, आपके पेरेंट्स, आपके बहन भाई, आपके उस्ताद आपको खूबसूरत अल्फाज के साथ बुलाएं कि मेरी जान, मेरे प्यारे बच्चे, मेरे बहुत ही होनहार बच्चे, माय गुड बॉय, या इस तरह से करके कोई बुलाए, या ऑन द अदर हैंड आपको इस तरह से कोई पुकारे, इस तरह से बुलाए कि मेरी बात सुनो, और सख्ती से बात किया जाए कि तुम तो हो ही बड़े बदतमीज़, नालायक बच्चा, इधर मेरी बात सुनो, तुम बहुत ही बदतमीज़ हो, तुम बहुत ही इरिटेटिंग बच्चे हो। और इस तरह से अगर आपको कोई बुलाए, या आपके माँ बाप ही आपको मुखातिब करें, तो आप क्या चूज़ करेंगे? आप क्या चाहेंगे कि आपको आपके वालिदैन, आपके उस्ताद, आपके बड़े, आपके बुज़ुर्ग किस तरह से बुलाएं? हम हमेशा यही चाहेंगे। एंड आई डोंट थिंक देखने वाले जितने भी हैं वो इससे इख्तिलाफ़ करेंगे कि आपको बुरे अलकाब के साथ, बुरे लहजे के साथ, बुरे रवैये के साथ और बुरे से कहते हैं ना मुखातिब किया जाए, तो वो बुरे अल्फाज के साथ किया जाए। हम नहीं चाहेंगे। अगर हम अपने लिए ये चाहते हैं कि हमें अच्छे अल्फाज के साथ, मोहब्बत के साथ, खूबसूरती के साथ, प्यार के साथ पुकारा जाए, तो आप ये सोचिए कि कितना इम्पैक्ट होता है इंसान के ऊपर। इवन बच्चों के ऊपर इस बात का इतना असर होता है कि हम जब उनको अच्छे प्यार से बुलाएं तो उनका रवैया ही बहुत अच्छे तरीके से होता है, जी मामा या जी बाबा। और अगर आप उनको गुस्से से बुला रहे हो तो वो यूँ करके फ्राउन कर रहे होते हैं। इसी तरह से ये तो वो अल्फाज हैं जो हम बोल देते हैं, मगर कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं, कुछ ऐसी वोकैबलरी होती है जो हम अपनी सोचों में रखते हैं। ये जो सोचों की वोकैबलरी है ना, इसको भी तब्दील करने की ज़रूरत है। इफ़ वी वांट टू ब्रिंग चेंज इन आवर लाइफ, यकीन करें, there's a lot needs to be changed in our lives. There's a lot that we need to change about our thoughts, in our thoughts. हमें अपनी सोचों के रुख को तब्दील करना है। हमें अपनी सोचों में जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं उनको तब्दील करना है। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली हमें बोलना तो सिखाया जाता है बचपन से जवानी तक, और जवानी से बुढ़ापे तक हमें सिखाया जाता है कि हमें बोलना कैसे है। और ये भी एक मिसाल दी जाती है कि बोलने से पहले सोचो, बट हमें ये नहीं सिखाया जाता कि हमें सोचना कैसे है, हमें किन वर्ड्स को, क्योंकि देखें जब आपकी सोचें हैं वो सोचें इमेजिनेशंस या सिर्फ इमेजेस के तौर पे नहीं आती, हमारे जहन में एक गुफ्तगू हमारे जहन में चल रही होती है। मुझे याद है हमारे प्रिंसिपल हुआ करते थे सर एस के दास, वो हमेशा ही कहा करते थे, वो बिकॉज ही वॉज एन इंग्लिश टीचर, तो ही ऑलवेज यूज टू टेल अस कि ऑलवेज थिंक इन इंग्लिश, तुमने सोचना अंग्रेज़ी में। और वाकई उससे इतना इफ़ेक्ट हुआ कि जब आप अंग्रेज़ी में सोचना शुरू कर देते हो तो आपकी प्रोसेसिंग और आपका जो बोलने की जो लैंग्वेज होती है वो बेहतरीन हो जाती है, बिकॉज़ आप सोच ही इंग्लिश में रहे होते हो। तो वो फिर, वरना नॉर्मली ये होता है कि पहले आप उर्दू में सोचते हो, उसको ट्रांसलेट करते हो और फिर अंग्रेज़ी बोलते हो, तो उसमें सारा काम ख़राब हो जाता है। देन यू कांट स्पीक गुड इंग्लिश, बिकॉज़ वो आपके अंदर बोल तो लेते हैं आप, मगर फ्लुएंसी नहीं आती।
سو اگر آپ نے اپنی زندگی کے اندر خوبصورتی لے کر آنی ہے، جس طرح سے انگریزی بولنے میں یا اردو یا باقی کسی لینگویج میں فلوئنسی لے کر آتے ہیں، اس طرح سے جب ہمیں اپنی زندگی کے اندر خوبصورتی لے کر آنی ہے تو بہت ضروری ہے کہ ہم سوچ کر سوچیں. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اٹس ویری ویری امپورٹنٹ وین وی آر تھنکنگ. وسپرنگ جو ہو رہی ہوتی ہے، جب وہ ہمارے دماغ میں چل رہی ہوتی ہے، اس کے اندر استعمال ہونے والا ہر لفظ جو ہے وہ ہماری شخصیت سے، ہماری پرسنالٹی سے، ہماری باڈی سے وائبریشنز کریٹ کرتا ہے. جب ہم کسی کے لیے برا سوچ رہے ہوں، ہم چاہے جتنا مرضی اسمائل کر کے فیک کیوں نہ کر رہے ہوں، مگر آپ کے چہرے کے، آپ کی باڈی لینگویج سے سم ہاؤ یہ فیل چلی جاتی ہے. فار ایگزامپل، ہم کسی سے ارادہ کرتے ہیں لڑائی کا اور ہم کہتے ہیں آج تو بس اس کی ایسی کی تیسی کر کے میں نے آنا ہے اور میں اس کے ساتھ بات کر کے چھوڑوں گا یا چھوڑوں گی اور میں آج نتارا کر کے رہوں گا. آپ اس شخص کے پاس جاتے ہیں، وہ شخص آپ کے لیے اتنی خوبصورت سوچ رکھے بیٹھا ہوتا ہے، اس کے ذہن میں کوئی نیگیٹو بات نہیں ہوتی، اور وہ جس لہجے میں آپ سے بات کر رہا ہوتا ہے وہ اتنا اچھا ہوتا ہے، اس کے باوجود کہ آپ اس کے ساتھ بدتمیزی کے ارادے سے گئے ہیں یا آپ اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا چاہ رہے ہیں. صرف اور صرف اس شخص کا بات کرنے کا طریقہ اور اس سے پہلے اس کی سوچ جو ہوگی وہ آپ کے لہجے کو، آپ کے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کر دے گی. ہم بہت ساری چیزوں میں لوگوں سے بدتمیزی کرنا چاہتے ہیں، ان سے مقابلہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، بٹ آگے سے وہ اگلا شخص اتنی خوبصورتی سے، اتنے اچھے انداز سے بات کرتا ہے، ایسے اچھے الفاظ آپ کے لیے استعمال کرتا ہے کہ آپ وہیں پر ڈھیر ہو جاتے ہیں. ایسی مثالیں ہیں اور ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں. اسی طرح سے آپ کسی کے ساتھ بہت محبت سے بات کرنے کے لیے گئے ہیں، آپ رواداری، ایک محبت، پیار کا پیغام لے کر گئے ہیں، مگر اگلا شخص آپ کے لیے اتنی نیگیٹو سوچیں لے کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس طریقے سے آپ کو دیکھتا ہے اور وہ نیگیٹیوٹی کی جو وائبز ہیں اور پھر وہ بول بھی برا دیتا ہے، وہاں پر آپ کے اندر فرکشن آ جاتی ہے. آپ کوشش کرتے ہیں، آپ ٹرائی کرتے ہیں کہ آپ اچھائی کو غالب آنے دیں، بٹ اس وقت وہ نیگیٹیوٹی غالب آ جاتی ہے. اگر آپ نے اپنے دماغ کو یہ سمجھا کر گئے ہوتے کہ کوئی مجھ سے کسی طریقے سے بھی بات کر لے، مجھے اپنی پازیٹیوٹی اور اپنے بیہیویئر کو چینج نہیں کرنا، جب آپ اس سوچ کے ساتھ جاتے ہیں تو اگلا کوئی کچھ بھی کر لے، کچھ بھی رویہ کر لے، پھر آپ بہتر طریقے سے اس کو ڈیل کرتے ہیں چیزوں کو، اور پھر بہترین چیزیں جو ہیں، بہترین رویے، بہترین اخلاق، بہترین جو کہتے ہیں نا معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی کے اندر ووکیبلری کو تبدیل کریں. ہم کتنا امپریس ہوتے ہیں ان لوگوں سے جو اچھی ووکیبلری میں انگریزی بول رہے ہوتے ہیں یا بہت ہی خوبصورت الفاظ استعمال کر رہے ہوتے ہیں اردو کے اندر، اور ان کا جو تلفظ ہوتا ہے وہ بہت خوبصورت ہوتا ہے، ان کا انداز بہت خوبصورت ہوتا ہے، جو الفاظ کی ادائیگی ہے وہ بہت خوبصورت ہوتی ہے، اور جو الفاظ وہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں وہ بالکل مختلف ہوتے ہیں، بہت ہی جسے کہتے ہیں نا منفرد ہوتے ہیں. سو ان کی شستہ اور شائستہ اردو سن کے یا خوبصورت اچھی ایکسنٹ والی انگریزی سن کے، یا ان سو مینی ڈفرینٹ کیسز ہم جب قرأت سن رہے ہوتے ہیں قرآن کی، تو کچھ ایسے لہجے ہوتے ہیں، کچھ ایسے انداز ہوتے ہیں جو آپ کے دل کو چھوتے ہیں. بہت سارے قوال ایسے ہیں کہ جب وہ گاتے ہیں تو وہ ایک عجیب سا سما بن جاتا ہے. سو دس از دی بیوٹی، اور یہی چیز ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کے اندر اپنی ووکیبلری کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، انسٹیڈ کہ ہم یہ سوچتے رہیں کہ وہ شخص جو ہے وہ بہت اریٹیٹنگ ہے، بھائی اف توبہ کتنے سوال پوچھتا ہے. ہم ایون بچوں کو اکثر اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جب وہ آپ سے سوال کریں، ہم بچپن کے اندر ہی بچوں کو ان کے سوالوں کے اوپر جو ہے وہ سنب کر دیتے ہیں، اینڈ دین دے اسٹاپ آسکنگ questions not to themselves or to others but they stop asking questions to you. کیونکہ بچوں کے اپنے سوال ہوتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں بڑے ہی سوال کرتا ہے بھائی، یہ تو ہر وقت ہی بولتا رہتا ہے. اور انسٹیڈ کہ ہم ان سے کمیونیکیشن کریں، یا چلیں اگر کمیونیکیشن نہیں بھی کر رہے تو ان کے لیے اچھے پازیٹیو تھاٹس کریٹ کریں
वी डोंट रियलाइज़ ये जो थॉट्स हम क्रिएट करते हैं अपने जहन में अच्छी वोकैबुलरी के साथ, ये कितना इम्पैक्ट करते हैं हमारी बच्चों के ऊपर। और तो और ये बात प्रूव साइंटिफिकली हुई है कि आप 2 पौधों को रखें और 2 पौधों में से एक पौधे को पानी डालें और साथ उससे बात करें, पॉजिटिवली बात करें, उसको पॉजिटिव वाइब्रेशंस दें। एंड ऑन द अदर हैंड एक दरख्त जो है उसको इतनी गालियाँ दी जाती थी खड़े होके कि वो विद द पैसेज ऑफ टाइम वो सूख गया। और ये रियलिटी है। ये जो वर्ड्स हैं, ये जो वोकैबुलरी है हमारी ज़िंदगी में, ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट प्ले करती है। हमें जहाँ पर अपनी ज़िंदगियों को, अपने घरों को साफ़ करने की ज़रूरत है, अपने दिलों को साफ़ करने की ज़रूरत है, साथ ही साथ हमें अपने माइंड्स, अपने ज़हनों के अंदर जो ये वोकैबुलरी है वो भी क्लीन वोकैबुलरी यूज़ करनी है, साफ़ सुथरी खूबसूरत वोकैबुलरी यूज़ करनी है। और ये खूबसूरत वोकैबुलरी हमारी ज़िंदगियों को, हमारे रिश्तों को, हमारी सोचों को, हमारे घरों को, हमारे माशरे को खूबसूरत बना देगी। आइए हम ये अपने आप से वादा करते हैं कि हम अपनी ज़िंदगियों को अपनी खूबसूरत वोकैबुलरी के साथ, खूबसूरत लफ्ज़ों के साथ मज़ीद खूबसूरत बनाएंगे।